मेरी बड़ी साली अक्सर हमारे घर आती जाती रहती थी। उसका शौहर शहर से बाहर जॉब करता था। महीने 1 या 2 बार ही आता था। एक दिन हमने चावल पकाए और मेरी बीवी ने बोला, मेरी बहन अस्मा को दे आओ। मैं चला गया देने। मैं जैसे ही पहुंचा तो वो हाथ से खुद को सकून दे रही थी। जब पहुंचा तो वो मुझे बोली, आज मेरे साथ मैच लगाकर मुझे अच्छा सा सकून दो। मैंने जैसे ही उसको सकून देना शुरू किया तो उसकी नंद आ गई और बोली, पूरी मज़ेदार कहानी सुनने के लिए चैनल सब्सक्राइब कर। मेरी बड़ी साली अस्मा अक्सर हमारे घर आती रहती थी। उनका शौहर नौकरी करता था। हफ्ते में एक 10 या 15 दिन बाद घर आता। वो अक्सर हमारे घर आ जाती थी। एक दिन हमने पुलाव पकाया तो मुझे अज़रा ने कहा, तुम जाओ मेरी बहन को दे आओ। मैं चला गया बगैर किसी रुकावट के। उनके शौहर तो घर होते ही नहीं थे। जब मैं पहुंचा तो अस्मा को चावल का डब्बा दिया तो उसने अज़रा का पूछा, लेकिन वो मुझे अजीब नज़रों से देख रही थी, जैसे कुछ कहना चाहती हो। मैंने कहा, लगता है तुमको मुझसे कुछ कहना है। वो बोली, हाँ कहना तो है कुछ, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं तुमसे कैसे बात करूं। मैंने कहा, तुम बिला झिझक कह दो, जो भी बात है मैं बुरा नहीं मनाऊंगा। वो बोली, मेरा शौहर मुझे अच्छी तरह सकून नहीं दे रहा। 15 दिन बाद आता है मेरे पास, वो भी बस अपना मतलब निकाल कर छोड़ देता है। मुझे बहुत ज़रूरत है। मैं चाहती हूँ कि आप मेरी कुछ मदद करें। मैंने कहा, मैं कैसे मदद करूँ? वो बोली, जैसे अज़रा को आराम देते हो मुझे भी दे दो। मेरी बड़ी साली अस्मा बहुत खूबसूरत थी। मुझे तो खुद को यकीन भी नहीं आ रहा था कि आसमां मुझे खुद बोलेगी। ऐसा तो मैंने कभी ख्वाबों में भी नहीं सोचा था। खैर, अब तो वो मुझे खुद ही इजाज़त दे रही थी। मैंने कहा कि मैं आपको मना नहीं कर सकता। फिर हम दोनों अपने काम में लग गए। कुछ वक्त के बाद अस्मा मुकम्मल हो गई, लेकिन मुझे बोली, एक खेल मज़ीद खेलना है, तुम्हें लगे रहो। मैं लगा रहा। इसके बाद दूसरी बार भी वो पूरी होगी, मैं भी साथ हो गया। ये मेरी वो प्यारी प्यारी साली थी जिसके बारे में मैंने ख्वाब में भी नहीं सोचा था कभी कि ये मुझे खुद दावत देगी कभी। खैर, मैं अब वापस चला आया था। अज़रा ने पूछा कि देर क्यों कर दी? मैंने कहा, रास्ते में एक दोस्त मिल गए थे, बस कुछ देर हो गई है। अज़रा बोली, चलें, सही है। शाम में मुझे आसमा ने मैसेज किया कि आज बहुत अच्छा आराम मिला है, दोबारा मुझे कब वक्त दोगे? मैंने कहा, जब आप हुक्म करें मैं हाज़िर हूँ। फिर हफ्ते का दिन आया। मैंने अज़रा से पूछा कि यार, मुझे दोस्त के साथ काम पर जाना है, आ जाऊँगा। अज़रा ने कहा, चलें ठीक है। मैंने आसमा से कहा, मैं आ रहा हूँ। अस्मा बोली, शुक्र है बता दिया, वरना मैं तो बाज़ार जा रही थी कुछ शॉपिंग करने के लिए। फिर मैं कुछ देर के बाद अस्मा के घर पहुँच गया। अस्मा मेरे आने से काफ़ी खुश हुई। कुछ देर हम बातें करने के बाद हमारे एक खूबसूरत मैच का भी आगाज़ हो गया। फिर काफ़ी देर तक हम अपने मैच में मशगूल रहे। फिर अस्मा आउट होगी। कुछ देर के लिए मैच को रोक दिया। फिर कुछ वक्त के बाद हमने दोबारा शुरू कर दिया। मैच फिर कम ही वक्त में ही मुकम्मल हो गया। फिर अस्मा पेप्सी बोतल ले आई, हमने नोश की। मैं अभी बातें कर रहा था कि अस्मा की कज़न सानिया भी आ गई। जिस तरह हम बैठे थे तो जान गई कि इसके आने से पहले यहाँ एक मैच खेला जा चुका है। खैर, सानिया तो अस्मा से भी ज़्यादा खूबसूरत थी। खान साहब भी उसे सलाम करने के लिए ऊपर आने लगा, जिस पर सानिया ने भी देखा। मैंने खान साहब से कहा कि आप सभी सो जाएं, जब आपकी ज़रूरत होगी मैं आपको उठा लूँगा। खैर, मैं तो चला आया, लेकिन आसमा से सानिया ने कहा, सुनाओ कैसा रहा मैच? आसमा हैरानी की से पूछने लगी, क्या मतलब, कौन सा मैच? सानिया ने कहा, मुझे सब मालूम है, क्यों नहीं बता रही? मुझे आसमा और सानिया कज़न के साथ साथ एक अच्छी दोस्त भी थी, इसीलिए अस्मा ने सानिया को अपने मैच की सारी कहानी बता दी। फिर अगले दिन एतवार था। मैंने अस्मा को बोला, सुनाओ। वो बोली, बस ठीक है सब। मैंने कहा, अस्मा एक बात कहूँ? वो बोली, जी ज़रूर कहो। मैंने कहा, यार, सानिया जैसी खूबसूरत चीज़ मैंने पहली बार गौर से देखी है, कभी इसको तो अपनी टीम में शामिल करो। मेरी बात सुनकर अस्मा कुछ देर तो चुप रही, फिर बोली, यार, असल बात तो तुमसे मैंने कही नहीं अभी।
تک۔ میں نے کہا کون سی بات؟ میں نہیں سمجھا۔ وہ بولی تمہارے جانے کے بعد ثانیہ نے تمہاری پرفارمنس کے بارے میں پوچھا تھا، اسی لیے میں نے اس کو جب تمہارا بتایا تو وہ خود بولی کہ کبھی میچ میں مجھے بھی شراکت کی دعوت دو۔ جب میں نے یہ بات سنی تو میرا خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا۔ میں نے کہا پھر تم نے اسے کیا بولا؟ ثانیہ کو اسما نے بولا۔ میں نے ثانیہ سے کہا کہ میں تم سے ایک بار بات کر لوں پھر تم کو آگاہ کرتی ہوں تمہارے جواب کے بعد۔ میں نے کہا جلد از جلد ایک خوبصورت میچ کا انتخاب کرو تاکہ ثانیہ بھی ہماری ٹیم میں آ سکے۔ پھر ایسے ہی 2 دن گزر گئے۔ مجھے بھی آفس میں زیادہ کام تھا۔ پھر بدھ والے دن عذرا کی سہیلی کے گھر کوئی ایک فنکشن تھا، وہ ادھر چلی گئی اور بولی کہ میں کال کروں گی، مجھے تم یہاں سے پک کرنے آ جانا۔ میں نے کہا جیسے آپ کا حکم جناب۔ پھر اس کو چھوڑ کر میں اسما کے گھر چلا آیا تو اسما نے بریانی بنائی ہوئی تھی۔ میں نے سلام کیا اور بولا ثانیہ نہیں آئے گی؟ اسما بولی صبر تو کرو، میں اس کو فون کرتی ہوں، وہ ابھی آ جائے گی۔ پھر اسما نے ثانیہ کو کال لگائی، وہ آ گئی۔ ہم سب نے مل کر بریانی کھائی اور اس کے بعد کوکا کولا بوتل پی تاکہ بریانی ہضم ہو سکے، میچ کے دوران ہمیں تنگ نہ کر سکے۔ پھر کچھ دیر ہم ایسے ہی باتیں کرنے لگے۔ باتوں کے دوران ہی خان صاحب بولنے لگا کہ مجھے اب آزاد کر دو۔ پھر ثانیہ بولی پھر میچ کا آغاز کیا نہ جائے؟ اسما بولی جیسے اب تم لوگوں کی مرضی۔ پھر ہمارے 3 لوگوں والے میچ کا آغاز ہو گیا۔ پھر پہلے ثانیہ بولی میری باری ہے۔ اسما نے کہا چلو ٹھیک ہے، میں جب تک برتن سمیٹ لیتی ہوں۔ پھر اسما برتن رکھنے چلی گئی، میں اور ثانیہ میچ میں مشغول رہے۔ کچھ دیر تک اسما بھی آ گئی اور ہمارا بھی میچ خوبصورت میں آ گیا۔ پھر باتوں کے دوران ہی اسما نے ہمیں جوائن کر لیا۔ کچھ دیر کے بعد ثانیہ آؤٹ ہو گئی اور ایک طرف بیٹ کی۔ ہم نے بھی تھوڑا وقفہ کر لیا، پھر دوبارہ میچ کا آغاز کر دیا۔ پھر ہم دونوں بھی مکمل ہو گئے۔ کچھ دیر ہم باتیں کرنے لگے، پھر عذرا کی کال آئی، وہ بولی آؤ مجھے یہاں سے لے جاؤ۔ میں ان دونوں کو بائے کر کے چلا گیا۔ پھر کچھ دن گزرتے رہے۔ ہفتے والے دن مجھے چھٹی تھی، اس لیے میں نے اسما اور ثانیہ کو بولا دن میں صحیح رہے گا۔ پھر وہ دونوں بھی متفق ہو گئیں۔ میں نے عذرا کو بولا کہ دوست کے ساتھ کسی ضروری کام پر جا رہا ہوں، پھر میں چلا گیا۔ وہ دونوں میچ کے لیے آمادہ تھیں۔ جیسے ہی میچ کا آغاز ہوا تو اچانک دروازے پر ایک گھنٹی بجی، تو جیسے ہی اسما نے دروازہ کھولا تو آگے عذرا خوشگوار موڈ میں کھڑی تھی، لیکن جب اس نے مجھے اور ثانیہ کو دیکھا تو وہ بولی اگر کہانی اچھی لگی ہو تو چینل کو لازمی اب سبسکرائب کر دو یار، کر بھی دو پلیز، اور اگر کہانی کا دوسرا پارٹ چاہیے تو کمنٹ میں ویری نائس لازمی لکھو۔ یہ ایک فکشنل کہانی ہے، اس میں تمام کردار فرضی ہیں۔ ہمارا مقصد آپ کے خوبصورت چہروں پر صرف مسکراہٹ بکھیرنا ہے، کوئی غلط فہمی کے طور پر نہ لے۔ کچھ الفاظ اگرچہ ڈبل میننگ پر بھی مشتمل ہوتے ہیں لیکن ان کا مقصد بالکل پاک ہوتا ہے۔ شکریہ، چینل کو لازمی سبسکرائب کر دو۔